फजर की नमाज के बाद जो मेरे भाई बहन दोस्त अहबाब दौलत की शदीद परेशानी में मुब्तला है, उन दोस्तों को आज अपने सीने का राज देने लगा हूँ। जब भी आप फजर की नमाज पढ़ें, उसके बाद आप ये वजीफा जो मैं आपको बतला रहा हूँ, इसको नमाज फजर के फौरन बाद पढ़ लें। अल्लाह पाक का ऐसा करम होगा, आपकी अकल हैरान रह जाएगी। अचानक जो दौलत का तूफान आ गया है, वो कहाँ से आ गया है? आप बस मेरा आज का वजीफा जो मैं आपको एक खास तस्बीह बताने जा रहा हूँ, इसको सिर्फ एक बार नमाज फजर के बाद पढ़ लो, आपकी दौलत की जो कमी है वो ख़त्म हो जाएगी। नाजरीन, ये एक ऐसी तस्बीह है, ये एक ऐसा अमल है, ये एक ऐसा वजीफा है कि जिसको करने से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुश हो जाता है। जिससे अल्लाह खुश हो जाए, उसकी दुनिया और आखिरत दोनों ही संवर जाती है। इस वजीफे को, इस अमल को, इस तस्बीह को करने वाले पर अल्लाह तबारक व ताला अपनी खुसूसी रहमत फरमाता है और इसको अपने नेक और बरगुज़ीदा बंदों में शुमार कर लेता है। इसकी जो भी हाजत होती है उनको अल्लाह ताला पूरा फरमा देता है। रिस्क के हवाले से कोई तंगी है या परेशानी हो तो रब काबा पूरे साल का रिस्क और दौलत लिख देता है। मेरा रब नसीब और तकदीर के बंद दरवाजे खोल देता है, क्योंकि इस अमल को करने से, इस वजीफे को करने से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त नसीब और तकदीर के फैसले कर देता है। आप किसी भी दिन इस तस्बीह का एक ख़ास तरीका जो मैं वजीफा आपको बताने जा रहा हूँ, जो वजीफा मैं आपके हवाले कर रहा हूँ, जिसको पढ़ने वाला रब्बे काबा से बैठे बैठे करोड़ों की ख्वाहिश भी करेगा तो मेरा रब करोड़ों रुपए भी अता फरमा देगा। ये वजीफा पढ़ने वाले से रब खुश हो जाता है और जिस बंदे से रब खुश हो जाए उसका जिक्र फरिश्तों से करता है, नाम लेकर पुकारता है और हुक्म जारी करता है कि जाओ इस बंदे की हर हाजत को पूरा फरमा दो, इसका हर मकसद पूरा फरमा दो। ये जो मांगता है और जैसा मांगता है, गैबी खजानों से झोलियां भर दो। अल्लाह वालों, अब रब की जात जब देने को तैयार है तो तुम लोग लेने से क्यों इनकारी हो? इसके अलावा नाज़रीन, मैं अपनी उन तमाम बेटियों से गुजारिश करता हूं जिनके रिश्ते नहीं हो रहे। आप में से बहुत सी बेटियां, बहुत सी बहनें ऐसी भी मौजूद हैं जिनके रिश्ते नहीं हो रहे। बेहतरीन रिश्तों के असबाब चाहते हैं, मनपसंद नौकरी चाहते हैं, कर्जदार हैं, कर्जे से निजात चाहते हैं, मियाँ बीवी में मोहब्बत की कमी है, तड़पने वाली मोहब्बत चाहते हैं, नाफरमान औलाद है, नाफरमान शोहर है। आप ये वजीफा एक बार कीजिए, जिस मकसद को जहन में रखकर करेंगे, मेरा रब उस मकसद को एक ही दिन में पूरा फरमाएगा। अब रब से मांगने का वक्त है। अब रब की जात जब खुद देने को तैयार है तो फिर क्यों ना रब से मांग लिया जाए। अगर मैं यूं कहूं कि ये तस्बीह पढ़ने वाला खुशकिस्मत है, ये तस्बीह पढ़ने वाला पहाड़ जितना खजाना भी मांगेगा तो एक दिन के अंदर मिल जाएगा। जो लोग अपने घर से बेसुकूनी, बेबरकती का खात्मा चाहते हैं, घर के हालात को बदलना चाहते हैं, वो एक बार ये वजीफा लाजमी करें, पूरी तवज्जो से रब से मांगे। सिर्फ एक तस्बीह पढ़नी है और ये तस्बीह अर्श के इलाही से यकीन करें टकरा जाती है, तकदीर के बंद तालों को खोल देती है। ये तस्बीह रास्ते में तमाम मुश्किलात, परेशानियों को ख़त्म करते हुए हर कदम पर कामयाबी को आपका मुकद्दर बना देती है। अपने रब के सिफाती नाम पढ़ने हैं। ज़्यादा लंबा वजीफा नहीं है और ना ही ज़्यादा मुश्किल वजीफा है। ये अमल बहुत ही आसान है। आपने कामिल यकीन के साथ, पूरी तवज्जो के साथ अल्लाह पाक के सिफाती नाम पढ़ने हैं। इनको पढ़ने का और इस अमल को करने का तरीका आपको बताते हैं। नाज़रीन, अगर आपको पैसों को लेकर जितने भी मसाइल हैं वो हल हो जाएंगे। आपका जो भी मसला है, आपको अगर कारोबार में रुकावट है, कोई भी काम में हाथ डालते हैं तो नुकसान हो जाता है, तो इन तमाम परेशानियों को ख़त्म करने के लिए, अल्लाह की रज़ा हासिल करने के लिए बहुत ही मुजर्रब वजीफ़ा है। तो आप सबसे पहले नमाज फजर अदा करें। बिल्कुल जो तरीका बता रहा हूँ उस तरीके से आपको ये अमल कर लेना है। अपनी तरफ से आपको किसी किस्म की कोई भी कमी पेशी नहीं करनी है, वरना आपको वजीफे का असर नहीं करेगा। आप नमाज फजर को अदा कर लें, उसके बाद आप वहीं जाए नमाज पर बैठ जाएं और सबसे पहले 3 बार सूरतुल कौसर पढ़ लें। और इन सूरतुल कौसर को पढ़ने से पहले याद रखिएगा,
اول آخر درود ابراہیمی پڑھنا ہرگز بھی نہیں بھولیے گا، کیونکہ درود ابراہیمی جو ہوتا ہے وہ ہمارے وظیفے کی طاقت کو بڑھا دیتا ہے، کیونکہ جب ایک بار مسلمان درود ابراہیمی پڑھتا ہے تو اللہ پاک کی 10 رحمتیں نازل ہونا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو جب آپ لوگ 11 بار درود ابراہیمی پڑھیں گے تو 110 رحمتیں اللہ پاک کی آپ پر نازل ہونا شروع ہو جائیں گی۔ ایک بار یقیناً عقیدت اور محبت کے ساتھ میرے ساتھ بھی پڑھ لیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اس کو پڑھنے کے بعد یعنی کہ درود ابراہیمی آپ نے 11 بار پڑھ لیا، اس کے بعد صرف 3 بار سورۃ الکوثر پڑھ لیں، اور اس کے بعد آپ لوگ 11 مرتبہ صرف 11 مرتبہ آپ لوگوں نے یا مجیدو پڑھنا ہے، یعنی کہ یا مجیدو یا مجیدو یا مجیدو، اس کو 11 بار پڑھ لیں۔ اس کو 11 بار پڑھنے کے بعد آپ لوگوں نے ایک بار سورۃ الکوثر اور سورۃ الاخلاص پڑھنی ہے۔ سورۃ الاخلاص کون سی؟ قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ اس کو آپ لوگوں نے صرف ایک بار پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے 11 مرتبہ یا لطیف یا لطیف یا لطیف یہ پڑھنا ہے۔ 11 بار یا لطیف پڑھنے کے بعد آپ لوگوں نے 11 مرتبہ یا ودود یا ودود یا ودود اس کو آپ لوگوں نے پڑھ لینا ہے۔ اس کو اچھی طریقے سے پڑھنے کے بعد آرام سے پڑھنے کے بعد 11 مرتبہ یا مقتدیرو یا مقتدیرو یا مقتدیرو اس کو آپ لوگوں نے پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے استغفر اللہ اس کی آپ نے ایک تسبیح پڑھ لینی ہے۔ اس کے بعد آپ لوگ 11 بار دوبارہ سے درود ابراہیمی پڑھ لیں گے۔ اللہ پاک کے جو صفاتی نام میں نے جس تعداد کے عین مطابق آپ لوگوں کو بتائے ہیں، آپ نے اسی تعداد کے مطابق اس عمل کو کرنا ہے، اچھی طریقے سے آرام سے کرنا ہے، اور یہ اس عمل کی سب سے کم تعداد ہے۔ اور یہ جب آپ لوگ فجر کی نماز کے بعد پڑھیں گے اور درود ابراہیمی اول اور آخر اس کے ساتھ پڑھیں گے تو یقین کریں موسلا دھار بارش کی طرح آپ پر رحمتوں کا نزول ہونا شروع ہو جائے گا، اور آپ کی جتنی بھی دولت کے مسئلے ہیں، تنگ دستی ہے، فوری طور پر ختم ہو جائے گی۔ آپ جیسے ہی یہ عمل کریں گے آپ مالا مال ہو جائیں گے، آپ کی بند قسمت کے تالے کھل جائیں گے، آپ کی غیب سے مدد ہوگی۔ آپ یہ ایک تسبیح جو میں آپ کو بتانے کے طریقے کے مطابق جو میں نے آپ کو بتایا ہے، میرا رب راضی ہو جائے گا، اتنا نوازے گا کہ آپ کو خود بھی سمجھ نہیں آئے گی کہ کہاں سے دولت آ رہی ہے۔ اس عمل کی اجازت آپ لوگوں کو جب ملے گی جب آپ لوگ اس ویڈیو کو پورا دیکھیں گے، ویڈیو کو بالکل بھی اسکپ نہیں کریں گے، اور آپ لوگ ویڈیو کو لائک کریں گے اور کمنٹ کے اندر اپنا نام لکھ دیں گے تو آپ لوگوں کو اس وظیفے کی خاص اجازت مل جائے گی۔ تو میرے بھائیوں، انتہائی جامع تسبیح ہے، انتہائی جامع، اور یہ تسبیح اتنی خوبصورت تسبیح ہے کہ جب آپ لوگ اس تسبیح کو پڑھیں گے تو اللہ پاک آپ سے خوش ہو جائے گا اور آپ پر اپنی رحمت بھری نظر کرم فرمائے گا۔ تو میرے بھائیوں، امید کرتا ہوں ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اچھا، ایک بات اور، دعا ایک اچھے انداز میں مانگنی ہے۔ دعا مانگنے کا طریقہ میں مدت ویڈیوز میں آپ لوگوں کو بتاتا ہوں، تو لہٰذا اس ویڈیو میں آپ کو نہیں بتا رہا، لیکن یہ مقصد نہیں ہے کہ عمل کے بعد آپ نے دعا نہیں مانگنی ہے، دعا آپ نے لازمی مانگنی ہے، ایک اچھے انداز میں گڑ گڑا کر اللہ پاک سے دعا مانگنی ہے، اور اس نیت سے مانگنی ہے کہ میرا رب میرے ہر معاملے کو جو بھی آپ کی جائز مقصد ہے اس کے لیے آپ لوگ اللہ پاک کے حضور دعا کر لیں۔ اور جو بھی میرا بھائی میری بہن کمنٹ میں مجھ سے دعا کا کہتے ہیں، اللہ پاک ان کی ہر پریشانی کو دور فرما دے، اللہ پاک ان کی تمام نیک خواہشات کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما، ان کے نیک مقصدوں میں ان کو کامیابی عطا فرما، ان کو ہمیشہ صراط مستقیم پہ چلا، ان کو ہمیشہ اپنے ماں باپ کا فرما بردار بنا، ان کی جو زبان ہے اس کو اخلاق سے پر کر دے، ان کے چہرے کو نور سے پر کر دے، اور ان کے جتنی بھی دکھ درد تکلیف ہے اللہ پاک ان سب کو معاف کر دے، اور ان کی دکھ تکلیف کے صلے میں ان کو اجر عظیم عطا فرما۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔